बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो बड़ी खबरों पे। सबसे पहले ऐवान बाला यानी सेनेट में आज जो इलेक्शन हुए हैं उस पर हम बातचीत करेंगे। इसके अलावा इसराइल ने हमला किया है ईरान की एम्बेसी पे दमिश्क में, तो उसकी क्या अपडेट्स हैं उस पर हम बातचीत करेंगे। साथ में उमर अयूब आज अपोजिशन लीडर मुकर्रर किए गए हैं, उन पर हम थोड़ी सी बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान को आज इस्लामाबाद में एक नए केस में बाइज्जत बरी किया गया, उस पर हम बातचीत करेंगे। वो कौन सा केस है उसकी डिटेल हम आज डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, मैं आपको बताता चलूं कि सेनेट की आज 30 नशिस्तों पे 59 उम्मीदवारों ने आज पोलिंग की। टोटल जो सीट थी वो 48 थी। 30 पे आज इलेक्शन हो रहे थे। 18 पे हमने 2 हफ्ते पहले इनको चूज़ कर लिया था बिला मुकाबला। मैंने अपना वीलॉग रिकॉर्ड करवाया था 2 हफ्ते पहले, जिसमें मैंने बताया था कि बलूचिस्तान की 11 ऐसे उम्मीदवार हैं जिनको हमने बिला मुकाबला मुंतखब कर लिया सेनेटर, और पंजाब के 7 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको हमने बिला मुकाबला मुंतखब कर लिया सेनेटर। तो 7 और 11 18 ऐसे कैंडिडेट हैं जिसको हमने 2 हफ्ते पहले सेनेटर मुंतखब कर लिया था। तो बाकी जो उम्मीदवार हैं 30, उन पे आज पोलिंग थी जिसमें 59 कैंडिडेट थे जो आपस में मद्दे मुकाबल थे। तो मैं आपको बताता चलूं कि आज के जो इलेक्शन थे उसमें 4 किस्म के बैलेट पेपर्स, 4 रंगों के बैलेट पेपर आज शाया किए गए थे, जिसमें जो जनरल जो सीट्स हैं उस पर सफ़ेद रंग का बैलेट था। इसके अलावा जो टेक्नोक्रेट की सीट्स हैं उस पर ग्रीन रंग का बैलेट पेपर था। इसके अलावा जो ख़वातीन की नशिस्तें हैं उसका बैलेट पेपर का कलर था जी गुलाबी, और जो अक़लीतों की जो मखसूस नशिस्तें हैं उसका बैलेट पेपर का कलर था जी पीला। अच्छा जी, सबसे पहले हम जिक्र करते हैं जी बलूचिस्तान का। बलूचिस्तान की 11 टोटल नशिस्तें थी जो आज से 2 हफ्ते पहले हमने बिला मुकाबला वो 11 सेनेटर मुंतखब कर लिए थे। उसके बाद हम चलते हैं जी इस्लामाबाद में। इस्लामाबाद की टोटल 2 नशिस्तें हैं जिनमें एक जनरल नशिस्त है और एक टेक्नोक्रेट की नशिस्त है, जिन दोनों नशिस्तों पे आज पोलिंग हुई। उसके बाद हम चलते हैं जी पंजाब में। पंजाब में जिस तरह मैंने पहले बताया कि टोटल 12 नशिस्तें हैं। 7 पे हमने ऑलरेडी यानी कि 2 हफ्ते पहले बिला मुकाबला 7 कैंडिडेट हमने सेनेट में पहुंचा दिए थे, और बाकी जो 5 हैं पे पोलिंग हुई। उसके बाद हम चलते हैं जी सिंध में। सिंध में जो जनरल जो सीट्स हैं वो हैं जी 11 सीट्स हैं जिस पे आज इलेक्शन हुए। ख़वातीन की 3 नशिस्तें हैं। इसके अलावा टेक्नोक्रेट्स की 4 सीटें हैं और 2 मेरा ख्याल है अक़लीतों की नशिस्तें हैं। मेरा ख्याल नहीं, कन्फर्म है 2 अक़लीतों की नशिस्तें हैं। तो इन पे आज इलेक्शन हुआ सिंध में। केपी में आज इलेक्शन नहीं हुए। केपी में इलेक्शन मुलतवी थे, वो मैं आपको बता देता हूँ वो क्यों मुलतवी हुए। इलेक्शन कमीशन ने आज ये इलेक्शन मुलतवी कर दी क्योंकि जो मखसूस जो नशिस्तें थी उन पर अभी हल्फ बर्दारी मुकम्मल नहीं हुई थी। तो चूँकि अभी वो मैच्योर नहीं है कैंडिडेट, तो इसलिए वहाँ पर इलेक्शन नहीं हुआ। तो उसकी डेट मेरा है इलेक्शन कमीशन बाद में देगा कि कब उनके इलेक्शन होंगे। तो इसलिए आज 30 कैंडिडेट पे आज इलेक्शन था। 18 हमने पहले कर लिए थे, तो टोटल आज 48 बंदे हमने मैदान में उतारे। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि जब अभी चूँकि गिनती वोटों की गिनती जारी है, तो मैं अभी आपको श्योर नहीं बता सकता कि कौन से कैंडिडेट कामयाब हुए हैं, लेकिन 2 बंदों का मैंने पहले पढ़ लिया था जो अभी पोलिंग बिल्कुल रिसेंटली मैंने उसको देखा। एक तो फैसल वोडा साहब मुंतखब हो गए हैं और इसहाक डार साहब मुंतखब हो गए। इसहाक डार ने तो मेरा हाल ठेका लिया हुआ है सेनेट का, वो तो मेरा हाल पक्का उधर ही ठिकाना बना ले रहे। वो लंदन में है, लेकिन जब वो इलेक्शन का दौर आता है या सीज़न आता है तो ये वापस जनाब डायरेक्ट फ़्लाइट से लैंड करते हैं और इलेक्शन की सीट जीत के एक दफ़ा फिर 6 साल के लिए हमारे सरों पर मुसल्लत हो जाते हैं। अच्छा जी, अब हम बात करेंगे जी इसराइल ने जो हमला किया है दमिश्क में ईरान की एम्बेसी पे। आप बिलीव करें, दूसरे मुल्क की सॉवरेंटी को चीरते हुए, उसको पछाड़ते हुए इन्होंने ईरान की एम्बेसी पे हमला करके वहाँ के जो सीनियर कमांडर हैं रज़ा जाहिदी समेत 8 बंदों को इन्होंने हिट किया, वो हलाक हो गए। आज सुबह की ब्रेकिंग न्यूज़ थी। पूरे यूरोप की बड़ी बड़ी खबरों में, बड़े बड़े अखबारात में ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी कि किस तरह इसराइल ने दूसरे मुल्क की सॉवरेंटी को चैलेंज करते हुए, सॉवरेंटी को पमाल करते हुए ईरान की एम्बेसी पे हमला किया। आज ईरानी दफ्तर खारजा की बड़ी गौसीली किस्म की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने बताया कि जी वो इसका जवाब तो ज़रूर देंगे। उन्होंने कहा कि हम इस हमले का जवाब ज़रूर देंगे। नेतन्याहू का तो दिमाग ख़राब हो गया, इसको कोई पूछने वाला नहीं, बदमस्त हाथी की तरह ये
فساد کرتا جا رہا ہے اور اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ فلسطین میں آپ دیکھ لیں کہ 7 اکتوبر سے لے کے آج تک کتنا ظلم ہو گیا ہے، 30,000 سے زائد لوگوں کو انہوں نے شہید کر دیا۔ یقین کریں آج بھی جب ویڈیوز جب ہم کوئی دیکھتے ہیں تو لرزہ طاری ہو جاتا ہے۔ ایسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لہو میں لت پت ان کی لاشیں جو ہے نا وہ ان کے جسد خاکی وہ ان کے والدین جب اٹھاتے ہیں تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑی درد ہوتا ہے، بڑی شدت سے یہاں پہ محسوس ہوتی ہے درد، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہسپتال تو تک انہوں نے چھوڑے نہیں ہیں، کوئی ایسی بلڈنگ ایسی نہیں ہے جن کو آج تک انہوں نے ہٹ نہیں کیا۔ یقین کریں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہیں اور ابھی تک ملبے سے لوگ جو ہے نا وہ نکل رہے ہیں، کوئی زندہ ہیں کوئی شہید ہیں بیچارے۔ اس کے علاوہ خوراک کی جو ترسیل ہے اس پہ بھی یہ بمباری کرتے ہیں، وہ بھی نہیں پہنچنے دیتے۔ کربلا کا مقام ہے، قیامت صغریٰ کا جو منظر ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی پانی نہیں وہاں پر مل رہا۔ جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو میڈیکل جو فیسلٹیز کرنے والا جو سٹاف ہے اس کو نہیں وہاں پہ پہنچنے دیا جاتا۔ الشفا ہاسپٹل اور دیگر کئی ہاسپٹل پہ انہوں نے بڑی ٹھیک ٹھاک قسم کی گولہ باری کی ہے۔ آپ بلیو کریں کہ 7 اکتوبر 2023 سے لے کے آج تک 6 مہینے ہو چکے ہیں، شاید اس سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، آج تک جنگ بندی پہ کوئی یہ آمادہ نہیں ہو سکا، اور کوئی بھی یورپ کا ایسا ملک نہیں ہے جس نے اس پہ مذمت نہ کی ہو، لیکن اس کے باوجود اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی ٹوکنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ آج اسلام آباد کا جو دفتر خارجہ ہے اس کی ایک پریس کانفرنس تھی، اس میں انہوں نے کہا کہ جی UN کا جو چارٹر ایجنڈا ہے اس کے یہ اگینسٹ ہے، بالکل اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو یونائٹڈ نیشن کا جو چارٹر ہے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، ساتھ میں ویانا کنونشن ہے اس کی بھی یہ مذمت کرتے ہیں، اس کے بھی اگینسٹ ہے۔ اس کے علاوہ سعودیہ نے اس کی مذمت کی۔ اب بات مذمتوں پر ہے، دیکھتے ہیں جی اس کو کون روکتا ہے۔ بلیو کریں کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی جیل بن چکی ہے جس کو دیکھ کے لرزہ طاری ہو جاتا ہے، قیامت صغریٰ کا منظر ہے جی۔ بہرحال میری دعائیں ہیں جی اس مظلوم قوم کے ساتھ، جی اللہ پاک ان کی حفاظت کرے اور اسرائیل کی جو جارحیت ہے اس کو روکنے والا بھی کوئی پیدا ہو۔ عمر ایوب کو آج نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا، آج وہ اپوزیشن لیڈر بن گئے، آج ان کا نوٹیفیکیشن سائن کیا اسپیکر ایاز صادق نے، ان کا نوٹیفیکیشن ڈکلیئر کیا۔ آج سے 2 روز پہلے انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ میں کینڈیڈیٹ ہوں اپوزیشن لیڈر کا، تو اس کے مقابلے میں اور کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا، تو آج انہوں نے میٹنگ کی ان کے چیمبر میں جا کے ایاز صادق کے ساتھ، اور اس کے بعد انہوں نے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمر ایوب بڑا ٹف ٹائم دیں گے گورنمنٹ کو اس دفعہ، کیونکہ عمر ایوب فارم 45 کی پہ یہ جیت کے آیا ہے، اور فارم 45 والے بندے واقعی بڑے نڈر ہیں اور ان کے پیچھے بڑا ووٹر ہے، بڑا ان کے پیچھے ویژن ہے، اور یہ بڑا ٹف ٹائم دیں گے حکومت کو۔ اچھا جی، اب ہم بات کریں گے اسلام آباد کی ایک مقامی عدالت نے عمران خان اور اسد عمر کو، ان پہ 2 مقدمے جرد تھے مارگلا تھانے کی توڑ پھوڑ کے، تو ان کو آج انہوں نے باعزت بری کیا ہے۔ تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، آج ایک اور ریلیف ملا ہے جی PTI کو، اسد عمر کو بھی ریلیف مل گیا ہے کہ وہ اس مارگلا تھانے کی توڑ پھوڑ میں جو ان کو دھرا گیا تھا تو ان کو آج باعزت بری کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو اور عمران خان کو آج باعزت بری کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سائفر کا جو کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جسٹس ہیں عامر فاروق اس کی ہیئرنگ کر رہے ہیں، تو آج سماعت مکمل ہوگی تو اس کے بعد میں جب ویلا کروں گا تو اس میں ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو آج کا ویلا یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں جی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں کل کے ایک اور ویلا میں۔ تھینک یو سو مچ، خدا حافظ۔